अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेस्ट मेशर और अपने चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। इस वीडियो में वंस अगेन मैं आपके साथ एक कैंडिडेट का इंटरव्यू शेयर करने जा रहा हूँ जो कि KPPC कंप्यूटर साइंस लेक्चरर के लिए कंडक्ट किया गया था। तो एक कैंडिडेट ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया था, तो मैंने सोचा कि आपके साथ वो शेयर करूँ। बाज़ कैंडिडेट्स इस कंप्यूटर साइंस के बारे में क्वेश्चंस पूछ रहे हैं या असिस्टेंट डायरेक्टर आईटी के इंटरव्यू के हवाले से पूछ रहे हैं। तो मैं आप सबको बता दूं कि कंप्यूटर साइंस रेलेवेंट जो भी पोस्ट हो, चाहे वो असिस्टेंट डायरेक्टर आईटी हो, एसएस कंप्यूटर साइंस हो, कंप्यूटर साइंस लेक्चरर हो, या इवन कंप्यूटर ऑपरेटर का भी अगर हो, तो ये सब एक ही कंसिडर करें, एक ही किस्म के क्वेश्चंस आपसे पूछ सकते हैं। ठीक है, इस वीडियो में मैं आपके साथ कंप्यूटर साइंस लेक्चरर इंटरव्यू के जो क्वेश्चंस है वो शेयर करने जा रहा हूँ। तो आइए स्टार्ट लेते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन होता है, जिसमें आपने तफसीली इंट्रोडक्शन देना है। ठीक है, तो मैं आपको बताता चलूँ कि आप जिस इलाके से हैं इस इलाके के कंसर्न जितने भी इंफॉर्मेशन है वो आपको मालूम होना चाहिए। आपके डिस्ट्रिक्ट की पॉपुलैरिटी, उसकी पॉपुलेशन, उसका एरिया, उसकी जितनी भी कंसर्न इंफॉर्मेशन है, उस आपके डिस्ट्रिक्ट से जो मिनिस्टर्स हैं वो वैसे आपसे पूछ रहे हैं, इसलिए कि आप दुनिया से कितने बाखबर हैं। तो हालांकि वो मेरे ख्याल से मैटर नहीं करता, लेकिन फिर भी जो चेयरमैन या चेयरपर्सन होता है, तो उस पे एक पॉजिटिव असर ज़रूर करता है कि ये बंदा अवेयर है। तो इसलिए ये सारे इन्फॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए। थोड़े बहुत करंट अफेयर्स का आपको पता होना चाहिए, जैसा कि आजकल के हालात हैं उसके हवाले से भी आपको पता होना चाहिए। ये सबसे पहले आपसे यही पूछेंगे इंट्रोडक्शन के साथ साथ। तो इसके बाद सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट जो बेटे होते हैं उसको रेफ़र किया जाता है और इसके बाद वो अपने क्वेश्चन शुरू करते हैं। तो आइए जो सब्जेक्ट क्वेश्चंस हैं मैं आपके साथ शेयर करूं। सबसे पहला जो क्वेश्चन था, व्हाट इज़ बास्केट एनालिसिस। ठीक है, तो बास्केट एनालिसिस क्या होता है, ये पहला क्वेश्चन था उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन था हाउ टू परफॉर्म डायमेंशनलिटी मॉडलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन था फेजेस ऑफ कंपाइलर। क्वेश्चन से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरे ख्याल से ये जो इंटरव्यूअर था सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग या इस किस्म का कोई बंदा ज़रूर था, क्योंकि क्वेश्चन से भी पता लग सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था वाइट स्पेस रिमूवल इन विच फेज़ ऑफ कंपाइलर। तो यही क्वेश्चन था, फेज़ ऑफ कंपाइलर में से एक फेज़ ये भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन था वाई वी जनरेट इंटरमीडिएट कोड, यानी कि एक सोर्स कोड होता है। ठीक है, तो हम इसको इंटरमीडिएट कोड क्यों जनरेट करते हैं, जिसका क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन था मशीन डिपेंडेंट वर्सेस इंडिपेंडेंट कोड ऑप्टिमाइजेशन। तो इन दोनों के बीच में आपको पता होना चाहिए व्हाट इज़ द डिफरेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन था स्टैटिक वर्सेस डायनामिक वेब पेजेस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग। तो मैं आपको सजेस्ट बिल्कुल नहीं करूँगा कि आपने सिर्फ इन्हीं क्वेश्चंस को देखना है, आपने इन्हीं के हवाले से प्रिपरेशन करनी है, क्योंकि मैं अगर आपको बताते चलूँ कि 1 ऑफ 100 स्टूडेंट्स में से एक ऐसा होता है कि उसके साथ इस तरह होता है। हालांकि मैंने जितने भी इंटरव्यू देखे हैं, मैंने जितने भी अपना एक्सपीरियंस है, तो इस किस्म के क्वेश्चंस वो कभी नहीं पूछते। बाहर के इसमें भी बहुत सारे इस तरह के क्वेश्चन थे जो कि कॉमन है। तो आपने कोर्स सब्जेक्ट को ज़रूर स्टडी करना है, और ज़रूरी बात है प्रीवियस इंटरव्यूज़ जितने भी हुए हैं, तो आप यूट्यूब पे सर्च करते हैं, डिफरेंट यूट्यूबर्स ने उस पर वीडियोस बना रखी है, तो उसको ज़रूर विज़िट करें, क्योंकि आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो इसलिए आपने हर एंगल से अपने आप को प्रिपेयर करना है, क्योंकि आपने लेक्चरर बनना है, एसएस बनना है, आईटी डायरेक्टर बनना है, तो ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। तो
تو اسی لیے آپ نے پوری تیاری کے ساتھ جانا ہے. نیکسٹ کویشچن پہ جاتا ہوں. واٹ از اسٹار ٹپالوجی؟ تو سمپل سا کویشچن ہے، اسٹار ٹپالوجی کیا ہے؟ یو ڈی پی ورسز ٹی سی پی. او ایس آئی ماڈل آپ نے دیکھا ہوگا، سنا ہوگا، ریڈ کیا ہوگا. تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں کہ او ایس آئی ماڈل کا جو کنسیپٹ ہے، ٹھیک ہے، ریفرنس ماڈل جو ہے اس کا کانسیپٹ آپ کو ضرور آنا چاہیے، کیونکہ انٹرویو میں میرے خیال سے او ایس آئی ماڈل وہ ضرور پوچھتا ہے. میں آپ کو اسٹرانگلی ریکمینڈ کر دیتا ہوں کہ آپ اس کو ضرور پڑھ لیں. تو اس کے دوسری بات یہ ہے کہ او ایس آئی کے ہر لیئر پہ جتنے بھی پروٹوکولز کام کر رہے ہیں تو آپ کو ان سب کا پتہ ہونا چاہیے. سپوز اپلیکیشن لیئر پہ کون سے پروٹوکولز کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ایس ایم ٹی پی ہے، ایف ٹی پی ہے، تو اس طرح آپ نے ان سب کو دیکھنا ہے. پی او پی ہے، پوسٹ آفس پروٹوکول جو ہے، تو یہ سارے اپلیکیشن لیئر پہ. اسی طرح سیشن لیئر، پریزنٹیشن لیئر، نیٹورک لیئر، ٹرانسپورٹ لیئر. تو آپ نے ان سب پہ جتنے بھی پروٹوکولز کام کر رہے ہیں تو ان سب کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے. نیکسٹ کویشچن تھا یو ڈی پی اینڈ وچ لیئر. تو ٹی سی پی اور یو ڈی پی آپ کو پتہ ہوگا، ٹرانسپورٹ لیئر پروٹوکولز ہیں، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. نیکسٹ کویشچن تھا لوکل نیٹورک آئی پی ایڈریسز. نیکسٹ کویشچن آؤٹ پٹ آف لیگزیکل انالائزر. واٹ از لیگزیمی؟ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جتنا انٹرویو آپ کا لینتھی ہوگا، جتنا آپ ان کے ساتھ زیادہ ٹائم گزاریں گے، تو یہ آپ کے لیے پلس پوائنٹ ہے. نیکسٹ کویشچن پہ چلتا ہوں. asked me to write regular expression for all strings of A and B whose third to last is A. آٹومیٹا کا کویشچن ہے یہ، کمپائلر کنسٹرکشن اینڈ آٹومیٹا. یہ کور سبجیکٹ ہے کمپیوٹر سائنس کا، تو آپ نے ضرور اس کو سمجھنا ہے. سی ایف جی وغیرہ آپ نے پوری طور دیکھنا ہے، ریگولر ایکسپریشن کیا ہوتا ہے. تو نیکسٹ کویشچن ہے سیمیٹرک ورسز اسیمیٹرک انکرپشن. نیکسٹ کویشچن وین وی یوز سی این این فار کلاسیفیکیشن. نیکسٹ کویشچن ہے گراف ٹریورسل ٹیکنیکس. ڈیٹا اسٹرکچر کا ٹاپک ہے. ڈیٹا اسٹرکچر یوزڈ فار بریڈتھ فرسٹ سرچ اینڈ ڈیپتھ فرسٹ ٹریورسل. یہ بھی ڈیٹا اسٹرکچر کا ہی ٹاپک ہے. تو ڈیٹا اسٹرکچر ایک کور سبجیکٹ ہے، پوری تیاری کے ساتھ آپ نے جانا ہے. کیو کیا ہوتا ہے، لنک لسٹ، اسٹیک، ایرے ایٹسٹرا، آپ نے سب دیکھنا ہے. اس پہ جو کام کرتے ہیں، جو الگوریتمز اس پہ کام کرتے ہیں، تو ان کا سب کا پتہ ہونا چاہیے. جس طرح بائنری سرچ ٹری ہو گیا ایٹسٹرا، تو آپ کو ان سب کا پتہ ہونا چاہیے. نیکسٹ کویشچن ہے مشین ڈیپینڈنٹ ورسز انڈیپینڈنٹ کوڈ. میرے خیال سے اس نے ریپیٹ کیا ہے، اور اس میں یہ بھی پوچھا گیا ہے کہ وچ ون از بیٹر. ٹھیک ہے، یوزر ڈیفائنڈ ڈیٹا ٹائپس. نیکسٹ کویشچن ہے واٹ از پروگرامنگ پیراڈائم، اور ڈفرینس بٹوین آپریٹر اینڈ آپرینڈ. تو یہ تھا ان کے کویشچنز. 23 کویشچن ان سے پوچھے گئے تھے، اور کہ اس کے علاوہ بھی اگر ان سے کچھ پوچھے گئے ہیں تو ریسٹ آئی ڈونٹ ریممبر. میرے خیال سے اتنے سارے کویشچنز جب ان سے پوچھے گئے تو میرا پورا یقین ہے کہ ان کا انٹرویو بھی اچھا ہوا ہوگا، کیونکہ آپ کا انٹرویو جتنا شارٹ ہوگا تو یہ خیر ضروری نہیں ہے مایوس نہیں ہونا پھر بھی، لیکن یہ ایک پلس پوائنٹ ضرور ہے کہ آپ جتنا زیادہ ریزننگ کریں ان کے ساتھ، زیادہ گفتگو کرے، زیادہ ڈیبیٹ کرے، تو یہ ایک کینڈیڈیٹ کے لیے پلس پوائنٹ ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.